अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी कुछ देर पहले की बात है, मैं ट्विटर चला रहा था, कुछ ख़बरों को देख रहा था। ट्विटर को स्क्रॉल करते हुए एक ख़बर पर नज़र पड़ी और इस ख़बर की हेडलाइन ने मुझे बहुत ज़्यादा हैरान कर दिया, सदमे में डाल दिया। जब ख़बर को अंदर जा कर के मैंने पढ़ा, पूरी रिपोर्ट को मैंने देखा तो ये और ज़्यादा होश उड़ाने वाला था। और इस ख़बर को शाये कर रखा है आज तक ने। उम्मीद नहीं की जा सकती थी कि आज तक इस्लामोफोबिया में, मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने में इस कदर आगे बढ़ जाएगा कि फ़लस्तीन के झंडा लहराने को भी वो जुर्म करार देगा और पुलिस पर आज तक की तरफ से दबाव बनाया जाएगा कि पुलिस ने फ़लस्तीन का झंडा लहराने पर कार्रवाई क्यों नहीं की, एक्शन क्यों नहीं लिया। पहले इस खबर को जान लीजिए। ये खबर उत्तर प्रदेश के देवरिया की है। अब उत्तर प्रदेश के देवरिया में मुहर्रम के जुलूस के दौरान एक नौजवान ने फ़लस्तीन का झंडा लहरा दिया। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। उसके बाद पुलिस तक ये वीडियो पहुंची। सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर लगातार लोगों ने उत्तर प्रदेश पुलिस को टैग करके लिखा कि हेलो उत्तर प्रदेश पुलिस, मुहर्रम के जुलूस में फ़लस्तीन का झंडा लहराया जा रहा है और तुमने अभी तक इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की। आखिर क्यों? मुहर्रम के जुलूस में फ़लस्तीन का झंडा लहराने की परमिशन कैसे दी गई? पुलिस वहाँ पर मौजूद थी, पुलिस ने क्यों नहीं रोका? तमाम पुलिस एहलकारों को भी सस्पेंड किया जाए। और जब लगातार सोशल मीडिया पर इस तरह की मांग की गई, इस वीडियो को वायरल किया गया, उसके बाद पुलिस ने फौरी तौर पर एफआईआर दर्ज कर ली और पुलिस ने कहा मुहर्रम के जुलूस में फ़लस्तीन का झंडा लहराना जुर्म है। इससे ज़्यादा हैरत की बात यह थी कि आज तक ने इस खबर को जो शाये की और जिस तरह की ज़ुबान का इस्तेमाल किया, उसने बहुत ज़्यादा हैरान कर दिया। आज तक की जो खबर है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आज तक ने टाइटल ही लगाया, देवरिया में मुहर्रम के जुलूस में लहराया गया फ़लस्तीन का झंडा। वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने लिया एक्शन। उत्तर प्रदेश के ज़िला देवरिया में मुहर्रम के जुलूस के दौरान फ़लस्तीन का झंडा लहराया गया। इस वाक़े की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिसके बाद पुलिस थाना लार हरकत में आ गई। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए इजाज़त के बगैर झंडा लहराने के ख़िलाफ़ केस दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है, यानी जांच शुरू कर दिया है पुलिस ने। काबिल ज़िक्र बात यह है कि देवरिया शहर में इससे पहले भी किसी मजहबी जुलूस के दौरान इसी तरह फ़लस्तीन का झंडा लहराया गया था, जिस पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज की थी। लेकिन ऐसी हरकतें कम होने का नाम नहीं ले रही है। वायरल वीडियो में दिखाया गया है कि लार बाज़ार में निकाले गए मुहर्रम के जुलूस के दौरान एक नौजवान फ़लस्तीन का झंडा हाथ में लेकर आगे आगे चल रहा है और जुलूस के अतराफ में लोगों की भीड़ है, नारेबाजी भी हो रही है। जाहिर है पुलिस भी वहां मौजूद होगी, लेकिन तब उस पर कोई एक्शन नहीं लिया गया। जब किसी ने वीडियो बनाकर उसे इंटरनेट पर पोस्ट किया, तब कार्रवाई की बात शुरू हुई। यानी आज तक ये कह रहा है कि पुलिस भी वहां पर मौजूद रही होगी, उसी वक्त पुलिस ने क्यों नहीं रोका? अब पुलिस कार्रवाई कर रही है जब उस पर दबाव बन रहा है। उत्तर प्रदेश में रोज़ाना रेप के दसियों वाक़यात सामने आते हैं, चोरी के वाक़यात सामने आते हैं। लगातार वहाँ क्राइम का जो ग्राफ है बढ़ता जा रहा है। उस पर उत्तर प्रदेश की पुलिस कार्रवाई नहीं करती। पुलिस को लगातार टैग किया जाता है, पुलिस को मेंशन किया जाता है, तब पुलिस चुपचाप रहती है, तमाशा देखती है। लेकिन यहाँ फ़लस्तीन का झंडा लहराने की वजह से कहा जा रहा है कि ये जुर्म है, ये क्राइम है और एक्शन लिया जाना चाहिए। सवाल यह है कि फ़लस्तीन का झंडा लहराना जुर्म कब से और कैसे बन गया? अगर किसी ने मुहर्रम के जुलूस में अमेरिका का झंडा लहरा दिया, मुहर्रम के जुलूस में अगर सऊदी अरब का झंडा लहरा दिया गया, या फ़र्ज़ कर लीजिए मुहर्रम के जुलूस में किसी ने इसराइल का ही झंडा लहरा दिया, तो क्या उसके खिलाफ कार्रवाई होगी? उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा? इसराइल को पूरी दुनिया जालिम और जाबिर स्टेट तस्लीम कर रही है। आलमी अदालत ने इसराइल को जंगी मुजरिम करार दिया है। इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू को वार क्रिमिनल करार दे रखा है। दुनिया के ज़्यादातर ममालिक में बेंजामिन नेतन्याहू के जाने पर पाबंदी है कि अगर वो गया तो उसे फ़ौरन गिरफ्तार करना होगा। उस इसराइल की हिमायत में इंडिया में लगातार रैलियां निकाली जाती है, सड़कों पर उतरकर लोग उसका झंडा लहराते हैं। सोशल मीडिया पर एक ग्रुप ऐसा है जो लगातार आई स्टैंड विद इजराइल का हैशटैग चलाता है। ईरान और इसराइल के दरमियान जब लड़ाई चल रही थी, उस वक्त भी इसराइल का एक ग्रुप साथ दे रहा था। तब इन लोगों के खिलाफ क्यों एक्शन नहीं लिया जाता? इनके खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई की जाती? अगर फ़लस्तीन का झंडा लहराना जुर्म है तो फिर जो इसराइल का
کا جھنڈا لہراتے ہیں، جو اسرائیل کی سوشل میڈیا پر حمایت کرتے ہیں، ان کے خلاف تو اور زیادہ کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ اس اسٹیٹ کے خلاف عالمی عدالت کا فیصلہ آ چکا ہے کہ غزہ پٹی میں اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے وہ جنوسائیڈ ہے، وہ قتل عام ہے۔ جہاں تک محرم کے جلوس میں فلسطین کا جھنڈا لہرانے کی بات ہے تو یہ غلط نہیں ہے، نہ قانون کے خلاف ہے، نہ اس سے کسی کا اپمان ہوتا ہے، نہ کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچتا ہے۔ چلو اگر کوئی ہولی کا جلوس نکل رہا ہو اور ہولی کے جلوس میں کسی مسلمان نے فلسطین کا جھنڈا لہرا دیا تو ایک گھڑی کے لیے فرض کر لیجئے کہ اس نے ہندوؤں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کا کام کیا، کیونکہ ہندو سماج کے لوگ فلسطین سے ہمدردی نہیں رکھتے۔ لیکن یہ محرم کا جلوس ہے، اور محرم کا جو جلوس یہی بتاتا ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کو یاد دلاتا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری دنیا کو یہ پیغام دیا تھا کہ تم حق کی خاطر لڑو، حق کی خاطر جنگ کرو، بھلے تم تنہا ہو جاؤ، تمہارے ساتھی تمہیں چھوڑ کر چلے جائے، تمہارا لشکر تم سے جدا ہو جائے، اس کے باوجود اگر حق اور باطل کے درمیان لڑائی کی بات سامنے آتی ہے تو حق کے لیے قربانی دینے سے دریغ مت کرو، حق کے لیے اپنی جان کو قربان ہو دینے سے پیچھے مت ہٹو، بلکہ آگے بڑھو، اور حق و باطل کا جب مقابلہ ہو تو ہر حال میں حق کا ساتھ دو، بھلے ہی تمہاری شہادت ہو جائے، تمہاری موت ہو جائے، دشمن تمہیں قتل کر دے، لیکن کبھی بھی باطل کا ساتھ مت دو۔ یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام ہے، اور محرم کے جلوس کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ حق کا ساتھ دینا ہے، باطل کا کبھی بھی ساتھ نہیں دینا ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، کیونکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو جاتی ہے، اس کے باوجود تاریخ میں وہ زندہ ہے، سنہرے حروف کے ساتھ ان کو لکھا گیا، لیکن یزید زندہ رہا، اس کے باوجود تاریخ یزید کو یاد نہیں کرتی ہے۔ فلسطین بھی وہی کام کر رہا ہے جو حضرت حسین نے کیا تھا۔ فلسطینی عوام، فلسطین کی آرگنائزیشن، وہاں کے ریزسٹنس گروپ قبل اول کی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں، اپنے وطن کی آزادی کے لیے وہ جد و جہد کر رہے ہیں، اپنا سب کچھ قربان کر چکے ہیں، اور قبل اول کی جو آزادی ہے یہ پوری امت پر فرض ہے، یہ پوری امت کا مسئلہ ہے، کیونکہ مسجد اقصی مسلمانوں کا قبل اول ہے، مسجد اقصی مسلمانوں کے نزدیک تیسرا سب سے بڑا مقدس مقام ہے، تو اس کے لیے جد و جہد کرنا صرف حماس کی یا فلسطینی گروپ کی ذمہ داری نہیں، پوری امت کی ہے، اور فلسطین میں رہنے والے فلسطین کے گروپ پوری امت کی طرف سے مسجد اقصی کی آزادی کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔ ایسے میں اگر کوئی فلسطین کا جھنڈا لہرا رہا ہے تو یقیناً وہ اس میسج کو پوری دنیا تک پہنچا رہا ہے کہ بھلے ہی فلسطینی تعداد میں کم ہیں، ان کے پاس ہتھیار نہیں ہے، ان کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے، ان کی ناکہ بندی کی جا چکی ہے، چاروں طرف سے ان کو دشمن نے گھیر لیا ہے، اس کے باوجود ان کے حوصلے کم نہیں ہوئے ہیں، انہوں نے ہمت نہیں ہاری ہے، بلکہ حق کی خاطر ان کی لڑائی، ان کی جد و جہد جاری ہے۔ یہ میسج ہوتا ہے فلسطین کا جھنڈا لہرانے کا۔ اب اس میسج کی وجہ سے ایکشن لیا گیا، اس کو جرم بنا دیا گیا۔ جو میسج محرم کے جلوس کا ہے وہی میسج فلسطین کا جھنڈا لہرانے کا بھی ہے، اور اس لیے اس تاریخ کو یاد کیا جاتا ہے۔ اب جھنڈا لہرانے کو اپرادھ قرار دینا سراسر غلط ہے، کوئی بھی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ خود انڈیا اور فلسطین کے اچھے تعلقات ہیں، انڈیا نے بھی فلسطین کے لیے مدد بھیجی ہے، غزہ پٹی کو مدد بھیجی ہے، اور پچھلے دنوں جب انڈیا کا ایک ڈیلیگیشن سعودی عرب میں اور دوسرے دیشوں میں گیا تھا جس میں نشیکانت ڈوبے تھے، اسد الدین اویسی تھے، تو نشیکانت ڈوبے نے فلسطین کی حمایت میں بیان دیا تھا، اسرائیل کو غلط قرار دیا تھا، کہا تھا اسرائیل کا حملہ غزہ پٹی پر غلط ہو رہا ہے، اسرائیل پر لگام لگنا چاہیے۔ فلسطین کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ انڈیا فلسطین کے ساتھ ہے، انڈیا نے فلسطین کے لیے مدد بھیجی ہے، انڈیا اور فلسطین میں گہرے رشتے ہیں، انڈیا پہلا ملک ہے جس نے فلسطین میں ایک آزاد ریاست قائم ہو اس کی حمایت کا اعلان کیا تھا۔ تو یہ پوری تھیوری ہے، اس کے باوجود فلسطین کا جھنڈا لہرانے پر کارروائی کیوں، ایکشن کیوں؟ یہ سراسر اللیگل ہے، غلط ہے، اور لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور آج تک اور اس طرح کے میڈیا ہاؤسز کی جو رپورٹنگ ہے بے حد شرمناک ہے، اور یہ بتاتا ہے کہ ان کو کس قدر مسلمانوں سے نفرت ہے، اور جہاں کہیں بھی دنیا میں مسلمانوں پر ظلم
ظلم ہوتا ہے، مسلمانوں پر اتیاچار ہوتا ہے تو یہ مسلمانوں کے خلاف ہی رپورٹنگ کرتے ہیں، ظلم کا ساتھ دیتے ہیں، ظلم کرنے والوں کی حمایت میں خبریں چلاتے ہیں اور مسلمانوں کے خلاف اور اپنے پیروپیگنڈا کو آگے بڑھا دیتے ہیں۔ یہ انڈین میڈیا کی بھی سچائی ہے، یعنی ویسٹرن میڈیا کی طرح مسلمانوں کے معاملے میں انڈین میڈیا بھی اپنا رویہ اختیار کرتی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں، پھر ملاقات ہوگی۔